हुकूमत ने चेयरमैन ऐप को हटाने का अख्तियार सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल से वापस लेकर सदर मुमलिकत को दे दिया। सदर मुमलिकत की मंजूरी से तीसरा नायब तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी। अवाम उन्नास से फ्रॉड और धोखाधड़ी के केसेज 6 अक्टूबर से पहले की पोजीशन पर बहाल। आसिफ जरदारी, शाहिद खाकान अब्बासी, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ को रिलीफ नहीं मिलेगा। पहले से कायम मकाम तमाम मनी लॉन्ड्रिंग के केसेज वैसे ही चलेंगे। Years have been difficult for global supply chains as international trade and transportation got affected by the disruptions caused due to the COVID-19 pandemic, resulting in multi-fold increase in the cost of production and shipping. Alhamdulillah, the worst seems to be over, and as economies begin to recover globally, we expect business activity to resume and in fact grow at a much faster pace. Pakistan and Pakistani businesses have to be ready for taking advantage of new opportunities. IMF के साथ मामला तय हो गए, मुआहदा इसी हफ्ते हो जाएगा। स्टेट बैंक से मुताल्लिक कानून के लिए आईनी तरमीम की जरूरत है। आईनी तरमीम के लिए हमारे पास दो तिहाई अक्सरियत नहीं। IMF को यही बात समझाने की कोशिश की। वजीर खजाना शौकत परवीन का तकरीब से खिताब, बोले FBR और नेशनल बैंक के बाद मजीद साइबर हमलों का खदशा है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें लेट नहीं होगी। नवाज शरीफ की लीडरशिप में अल्हम्दुलिल्लाह हमने हत्तुल मकदूर कोशिश की कि जनूबी पंजाब के जो मसाइल हैं, जो मुश्किलात हैं, चैलेंजेस हैं, उनको हम शबाना रोज मेहनत करके मिलकर एज ए टीम वर्क उनको हल करें। तौनसा में मुझे कल पता लगा और बड़ी तकलीफ हुई कि तौनसा में दानिश स्कूल जो हमने ऑलमोस्ट मुकम्मल कर लिया था वो अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। ये है इस नई तब्दीली सरकार की। क्या क्या मैं आपको बताऊं? रियासत मदीना का नाम लेने वालों ने मईशत का बुरा हाल कर दिया। तहरीक एतमाद का भी वक्त नहीं आया। सियासत में हर चीज दायरे में रहकर मुमकिन है। कायद हिजब इख्तलाफ और सदर मुस्लिमून शहबाज शरीफ की डीजी खान में प्रेस कॉन्फ्रेंस, बोले हमने ईंटों के भट्टों से बच्चों की जबरी मुशक्कत खत्म और जनूबी पंजाब में तरक्की के नए दौर का आगाज किया। डीजीएम के मुस्तरद शुदा नासिर को डीजी खान के अवाम ने मुस्तरद कर दिया। जितनी जमातें इस इतिहाद में हैं, काश उतने लोग भी जमा कर लेते। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की अपोजिशन पर तनकीद, बोले गैर फित्री इतिहाद का छोटी सड़क पर मुख्तसर सा जलसा कौम ने देखा। डीजीएम ने अपनी रही साख खत्म कर ली। उनका ना पहले कोई मुस्तकबिल था ना आइंदा होगा। अपने मुल्क में जो क्राइसिस है सारे, उसका हल एक ही है। सारे स्टेक होल्डर्स साथ मिलकर बैठे और सारे स्टेक होल्डर्स में एक चीज सिर्फ क्लियर होनी चाहिए कि मुल्क की मफाद में हमने काम करना है। लेकिन अगर मैं कहूंगा कि मैं फलाने से बात नहीं करूंगा, इसकी शक्ल मुझे अच्छी नहीं लगती, ये चोर है, और फिर खुद गलत फैसले करता रहूंगा और जब खुद बिल्कुल फंस जाऊंगा उसके बाद फिर मदद के लिए पुकारूंगा, तो ये मामला तो पिछले 3 साल से ऐसे ही चल रहा है। हर बात की जिम्मेदारी हम पर डाल दी जाती है, फिर विफाक भी हमारे हवाले कर दे। सब जानते हैं तहरीक इंसाफ कैसे आई। अब हवाओं का रुख बदल गया। वजीर आला से मुराद अली शाह की इस्लामाबाद के इस्लामाबाद के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, बोले इस वक्त हुकूमत को गवर्नेंस नहीं आती, हम बैकडोर से नहीं आएंगे, मसाइल का हल तमाम स्टेक होल्डर्स को मिल बैठना है। सिंध के सो कॉल चैंपियन दरअसल करप्शन के चैंपियन हैं। पीपल्स पार्टी के समानते उनके करतूतों की वजह से जब्त होंगी। मामले खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल का मुराद अली शाह के बयान पर रद्द अमल, बोले सिंध बदतरीन बद इंतजामी का शिकार। मुराद अली शाह की कारकर्दगी सिफर है। हम दहाइयों से इकतदार पर काबिज धांधली ज्यादा जमातों को दफन करके सियासत में आए।
بلدم تنظیم سے معاہدہ راولپنڈی میں 12 روز کے بعد راستے کھل گئے، رکاوٹیں ہٹا دی گئیں، مری روڈ پر بھی کنٹینر ہٹا دیے گئے۔ صدر سے فیض آباد تک مری روڈ ٹریفک کے لیے بھاگ، شہریوں نے سکھ کا سانس لیا، میٹرو بس سروس بھی شروع۔ حکومت نے کالعدم سی ایل پی کا احتجاج ختم کروانے کے لیے اقدامات شروع کر دیے۔ علی محمد خان کی زیر صدارت سٹیئرنگ کمیٹی کا دوسرا اجلاس آج لاہور میں ہوگا، اہم فیصلے متوقع تھے۔ کالعدم تنظیم کے ساتھ معاہدہ وزیر اعظم کی زیر صدارت پی ٹی آئی کور کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس کو معاہدے سے متعلق بریفنگ دینے سمیت ملک کی موجودہ صورتحال اور بلدیاتی انتخابات کی تیاریوں پر غور کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم مختلف قومی امور پر کور کمیٹی کو اعتماد میں لیں گے۔ احتساب عدالت میں نوری آباد پاور پلانٹ ریفرنس کی سماعت، وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ پر قرض جرم کی کارروائی ایک بار پھر مؤخر۔ کرونا کے شکار ملزم کی رپورٹ عدالت جمع، عدالت نے ایک ہفتے کی مہلت دے دی۔ ریفرنس میں شریک ملزم نیاز علی شیخ کی مہلت کی درخواست پر نوٹس جاری، جواب طلب۔ ملک میں کرونا کا زور ٹوٹنے لگا، بارش نے مزید 6 افراد کی جان لے لی، افراد کی مجموعی تعداد 28,456 ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 482 نئے کیسز رپورٹ، پاکستان میں کرونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 12,73,560 ہو گئی۔ مثبت کیسز کی شرح 1.18 فیصد ریکارڈ ایم کیو۔ میں ڈینگی کے وار جاری، وفاقی دارالحکومت میں ڈینگی سے مزید 1 شخص جاں، تعداد 15 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں ڈینگی کے مزید 40 مریض رپورٹ۔ سپریم کورٹ کے احکامات پر مکینوں نے نسنا ٹاور خالی کر دیا، کچھ فلیٹوں میں صرف سامان موجود۔ ضلع انتظامیہ تاحال کثیر المسلح عمارت کو سیل کرنا کر سکی اور نہ ہی اسے توڑنے کی حکمت عملی تیار ہوئی۔ عمارت کو کنٹرول بلاسٹنگ کے ذریعے گرانے کے حوالے سے مشاورت کا سلسلہ جاری۔ پاکستان نے جنگ زدہ ملک افغانستان کو انسانی بحران سے بچانے کی کوششوں کے پیش نظر امدادی سامان سے لدے مزید 3 ٹرک افغان حکام کے حوالے کر دیے۔ امداد پاک افغان فورم کی جانب سے بھجوائی گئی۔ مقبوضہ کشمیر میں طلبہ کے خلاف پاکستان کی جیت کا جشن منانے پر مقدمہ درج کیا گیا۔ پاکستان کی جیت کشمیر کی جیت، تو وہ جشن کیوں نہ منائے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے بھارت کو آئینہ دکھا دیا، اپنے ٹویٹ میں کہا مودی جنتا کی ایسی حرکتوں سے آزادی کی امید بڑھتی ہے۔ بھارتی کرکٹ مبصرین نے اپنی ٹیم کی نیوزی لینڈ سے شکست کے صدمے کو دل پر لے لیا۔ مچلنا دیو بولے جس طرح ٹیم انڈیا کھیلی اسے تنقید بھی ملے گی۔ ہربھجن سنگھ نے کہا شکست کلیکشن کی وجہ سے نہیں بلکہ خراب کھیلنے سے ہوئی۔ شائقین اور بھارتی میڈیا نے کوہلی 11 کو اپنے نشانے پر رکھ لیا۔ بھارتی میزبان نے کہا پاکستان کے خلاف شکست کھا کر ہم نے ایسا ریکارڈ بنایا جو بھارت کے پاس کبھی نہیں تھا۔ اور ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں بھارت کی نیوزی لینڈ کے ہاتھوں بدترین شکست کے بعد کئی یادگار لمحات کی تصاویر سوشل میڈیا کی زینت بن گئے۔ بھارتی کپتان وراٹ کوہلی کی کیویز کیپٹن کین ولیمسن کے سامنے جھکنے والی تصویر سب سے زیادہ وائرل۔ السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں ضیاء آفتاب اور میں ہوں اینی خان۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔